बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। नाज़रीन ग्रामी, इस वीडियो में हम बात करेंगे रेस्टोरेशन ऑफ फैमिली पेंशन के बारे में। इसके बारे में काफ़ी इबहम पाया जाता है। कुछ दोस्त जो है वो काफ़ी इस बारे में सवालात भी कर रहे हैं। तो इस सिलसिले में मैं आपके साथ जो रेलिवेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं फैमिली पेंशन रेस्टोरेशन के हवाले से, तो वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर दूंगा। और जो इबहम पाया जाता है वो इससे दूर हो जाना चाहिए। लेकिन ऑन ग्राउंड रियलिटी यही है कि पंजाब में तो मुझे कंफर्म है कि डेथ ड्यूरिंग सर्विस की सूरत में जो है वो पेंशन बहाल नहीं होती फैमिली पेंशनर्स की। तो इस बारे में कानून क्या कहता है, वो कानून मैं आपके साथ जो है वो शेयर कर देता हूँ। फैमिली पेंशन रेस्टोरेशन की जो सहूलत है वो हासिल हुई थी फैमिली पेंशनर्स को 15 जून 1994 को लेटर जारी किया गया, नोटिफिकेशन, जिसके जरिए स्केल रिवाइज हुए थे 1994 में। ये लेटर आपके सामने है और इस लेटर का जो पैरा 8 है उसके जरिए फैमिली पेंशन जो है वो बहाल होती है। ये फैसिलिटी दी गई थी। ये पैरा 6, 7 और J8 यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि द फॉलोइंग रिलीफ टू द विडोज, डिपेंडेंट्स, रिटार्टेड एंड इनकैपेसिटेटेड चिल्ड्रन and invalid pensioners shall be allowed with effect from 1st June 1994। उसमें क्या रिलीफ हासिल होगा विडोज को और बच्चों को, और जो इनवैलिड पेंशनर्स होंगे तो उनको ये पहला लिखा हुआ है कि रेस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड वैल्यू ओब्लिक ग्रेजुएटी पोर्शन ऑफ फैमिलीज ऑन कंप्लीशन ऑफ रिक्वायर्ड पीरियड। तो यानी फैमिलीज को कम्यूटेड वैल्यू की जो है रेस्टोरेशन उसकी सहूलत हासिल होगी, यानी उसकी पेंशन बहाल होगी। अब इस लेटर में कहीं नहीं लिखा कि डेथ ड्यूरिंग सर्विस या डेथ आफ्टर रिटायरमेंट की सूरत में, यानी क्लियर कट उन्होंने लिखा है कि फैमिलीज को हासिल होगी। चाहे इसमें वो भी आ जाती है जिनकी फैमिलीज जो है वो पेंशन ले रही होती है डेथ ड्यूरिंग सर्विस की सूरत में और डेथ आफ्टर रिटायरमेंट की सूरत में भी है। तो इसमें ये वाज़ेह नहीं है, लेकिन इसका मतलब यानी दोनों चीजें इसमें शामिल हैं असूली तौर पर जो नजर आ रहा है। अब इस बारे में फिर वजाहत तलब की गई कि डेथ ड्यूरिंग सर्विस में होगी या नहीं होगी, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। ये लेटर है 1 जून 1995 का फाइनेंस डिपार्टमेंट का, ये लेटर नंबर है। इस लेटर के जरिए फाइनेंस डिवीजन ने वजाहत की। उन्होंने कहा जी हमें ये वही लेटर उन्होंने हवाला दिया 15 जून 1994 का, ये जिसके तहत रेस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड वैल्यू फैमिलीज को जो है वो बहाल की सहूलत दी गई थी। तो इसमें उन्होंने उसी लेटर का हवाला दिया रिगार्डिंग रेस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड वैल्यू ग्रेजुएटी ऑफ फैमिलीज ऑन कंप्लीशन ऑफ रिक्वायर्ड पीरियड एंड टू से दैट क्वेरीज हैव बीन रिसीव्ड इन दिस डिवीजन। पहला सवाल ये था कि whether the commuted portion gratuity will also be restorable in family pension cases, both death in service and death after retirement। यानी दोनों की सूरत में उन्होंने पूछा कि उसको सहूलत ये हासिल होगी, उनकी फैमिली पेंशन रिस्टोर होगी या नहीं होगी। And if the commuted portion gratuity that has become due for restoration before 1 जून 1994 may be restored on due date or with effect from 1 जून 1994, यानी 1 जून 1994 जिनसे पहले जिनकी ड्यू डेट हो चुकी है तो वो कैसे होगी, या ड्यू डेट उनकी 1 जून 1994 होगी। तो हम इसी को जो है इसका जवाब देख लेते हैं क्योंकि हमारा मौजू यही है। और इसमें उन्होंने कहा जी इट इज हियर बाय क्लैरिफाइड, इन्होंने क्लैरिफाई कर दिया क्या, दैट कम्यूटेड portion gratuity that has become due for restoration before 1 जून 1994 will not be restored, यानी 1 जून 1994 से पहले रिस्टोर नहीं होगी, उसकी ड्यू डेट 1 जून 1994 या उसके बाद होगी। तो इसमें भी कैटेगोरिकली उन्होंने जो है वो वाजे कर दिया कि इसमें दोनों केस शामिल है, क्योंकि सवाल दोनों के मुताल्लिक पूछा गया था, बोथ डेथ इन सर्विस एंड डेथ आफ्टर रिटायरमेंट। तो इसमें उन्होंने क्लियर तो नहीं किया
کہ وہ لفظ نہیں لکھا، لیکن اس کا مطلب یہی ہے کہ اس میں دونوں شامل ہیں. جب نہیں لکھا گیا تو انہوں نے کہا جی انڈرسٹوڈ بات ہے، دونوں اس میں شامل ہیں. اب آن گراؤنڈ ہوتا کیا ہے کہ ڈیتھ ڈیورنگ سروس جن کی ہوتی ہے ملازمین کی، ان کی فیملی پینشن بحال نہیں کی جاتی، تو اس لیٹر کی روح سے تو بحال ہونی چاہیے. یہ میں نے آپ کے سامنے فائنانس ڈویژن حکومت پاکستان کا، منسٹری آف فائنانس کا یہ لیٹر ہے، اور اس کی یہ ڈیٹ اور یہ نمبر. اس لیٹر کے ذریعے سہولت حاصل ہوئی اور اس میں انہوں نے کلیئر کر دیا. اور ایک اور لیٹر میں حکومت سندھ کا آپ کے ساتھ شیئر کروں، یہ ہے حکومت سندھ کا لیٹر. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں 4 جنوری 2006 کا یہ لیٹر ہے حکومت سندھ کا، فائنانس ڈپارٹمنٹ کا. اور اس میں بھی انہوں نے جو ہے وہ پیرا 8 وہی جو میں نے آپ کو بتایا ہے، انہوں نے کہا جی therefore on reconsideration and with the approval of the competent authority it has been decided to withdraw the said provision ab initio and audit office is advised to follow the existing provision of the aforesaid rule and allow the benefit to the widows whose husband die while in service. یعنی ڈیتھ ڈیورنگ سروس کی صورت میں انہوں نے کہا جی ان کی بیواؤں کو وہ بینیفٹ دیا جائے ریسٹوریشن آف فیملی پینشن کا. یہ لیٹر ہے 4 جنوری 2006 کا. تو حکومت سندھ نے تو واضح طور پر لکھ دیا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ آن گراؤنڈ شکایتیں یہی ہیں کہ پینشن بحال نہیں ہوتی. اگر نہیں ہوتی تو اس کے بعد مجھے جو ہے وہ کوئی لیٹر دکھا دے، ریفرنس دے دے، شیئر کر دے کہ اس لیٹر کے ذریعے جو ہے وہ بحال نہیں ہوتی، حکومت سندھ نے یا حکومت پنجاب نے یا وفاق نے روکا ہوا ہے. تو وہ کوئی لیٹر سامنے نہیں ہے، جبکہ بحالی کے جو کلیریفیکیشن ہے اور جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ شیئر کر دی ہیں. تو بات یہ طے ہوئی کہ ڈیتھ آفٹر ریٹائرمنٹ کی صورت میں تو بالکل پینشن بحال ہوتی ہے، فیملی پینشن، اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. اور جو مسئلے مسائل پیدا ہو رہے ہیں آ رہے ہیں وہ ہیں ڈیتھ ڈیورنگ سروس کی صورت میں. اور حکومت سندھ کا میں نے آپ کے ساتھ لیٹر بھی شیئر کر دیا ہے، منسٹری آف فائنانس کا بھی لیٹر شیئر کر دیا ہے. اس میں کہیں نہیں لکھا کہ ڈیتھ ڈیورنگ سروس کی صورت میں فیملی پینشن بحال نہیں ہوگی، لیکن آن گراؤنڈ پوزیشن یہی ہے کہ اکثر اکاؤنٹس آفیسز اور اکاؤنٹنٹ جنرل آفیسز جو ہے وہ ڈیتھ ڈیورنگ سروس کی صورت میں فیملی پینشن بحال نہیں کرتے. تو یہ کیا لاجک ہے، کس وجہ سے نہیں کرتے، اس بارے میں مجھے معلومات نہیں ہے. میں نے کافی جو ہے وہ نوٹیفیکیشنز دیکھنے کی کوشش کی ہے، لیکن مجھے اس بارے میں کوئی ایسا نوٹیفیکیشن نہیں ملا جس میں صراحتاً منع کیا گیا ہو کہ ڈیتھ ڈیورنگ سروس کی صورت میں جو ہے وہ فیملی پینشن بحال نہیں ہو گئی. صرف ایک جو اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب کا نوٹ ہے جو انہوں نے فائنانس ڈپارٹمنٹ کو کئی سال پہلے بھیجا تھا، اس میں انہوں نے کہا تھا جی یہ گریجویٹی ہوتی ہے، جو لفظ انہوں نے استعمال کیا اس میں، تو گریجویٹی بحال نہیں ہوتی. جبکہ بحالی کے یہ جو لیٹر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں اس میں دونوں لفظ لکھے ہوئے ہیں کہ کمیوٹیڈ پورشن، ویلیو آف کمیوٹیڈ پورشن یا گریجویٹی، یہ دونوں بحال ہوں گی. تو آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے، اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کمنٹ سیکشن میں. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور شیئر بھی ضرور کریں، اور ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں. تب تک اللہ حافظ.